कोई ऐसा बच्चा जिसको यहाँ 10 साल से ऊपर वाले, क्योंकि ये 10 साल से ऊपर वालों का था, यहाँ स्पीकर पे आने का मौका ना मिला, उसको कोई है? सबको मिला, सबको मिला है जी। चलो माशाल्लाह, ये तो अच्छी बात है, सबको मौका मिला जी। मकसद ये था हमारा नात कोर्स रखने का, एक तो ये था कि इस मौजू और नात गोई को अहमियत देना, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो नात है उसको भी सीखना चाहिए, उसको भी सलीके से, अदाब से, जो हदीया अकीदत होता है पेश करना होता है उसको भी अदाब के साथ पेश करना चाहिए, वो भी सीखने की चीज़ है। बाकी ये चीज़ ये है कि 5 दिन में, फिर 1 घंटे में, फिर इतने जो हैं वो तालिब इल्म भी, वो जो बिल्कुल फर्स्ट टाइम वाले, और यानी उनको नात से इतना ज़्यादा पहले से लगाव नहीं है, तो सिर्फ ज़ौक और शौक़ पैदा करने के लिए। उज़ैफ़ा मेरी बात आवाज़ आ रही है? फिर सुन क्यों नहीं रहे बेटा? तो मकसद ये था कि हमें इस कोर्स से नात का बीज मिल जाए, इस कोर्स से नात का बीज मिल जाए, नात की महब्बत हमारे दिलों में बीज डल जाए, फिर सारा साल सारी ज़िंदगी उस बीज की केयर हम करेंगे, उसकी हिफाजत करेंगे, वो तनावर दरख्त भी बन जाएगा, फिर उस दरख्त से फल भी आना शुरू हो जाएंगे। वो तनावर फल क्या हैं? वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लगन और प्यार है जो नात के ज़रिए से हमें हासिल हो जाएगा। अभी सिर्फ अल्फाज हैं, कितने नात खां ऐसे होते हैं उनके अल्फाज उनके मुँह में मिठास और रसगुल्ले की तरह होते हैं, और दूसरे लोग उसकी चाशनी और उसकी मिठास को महसूस कर रहे होते हैं कि बंदा बोल रहा है, बंदा नात कर रहा है, ऐसे हैं कि उसके मुंह में मिठास हो, शीरी हो, रसगुल्ले हो, वो अल्फाज में महब्बत और अकीदत और अल्फाज में एक अकीदत का एक लेवल पाया जाता है जिसकी वजह से ये चीज़ें मिल जाती हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, फैसलाबाद की सतह पर हमें तो नहीं पता होगा कि हमारी कोशिश पिछले साल से थी, बड़े बड़े नात खानों से बात की कि भाई आपका प्लेटफार्म है, आप नात कहते हो, हमारा काम है तकरीर करना, कोर्सेज बनाने, दूसरे जो इल्मी गहरी चीज़ें हैं उन पे काम करना, लेकिन यह है कि उनकी अपनी मसरूफियत और उनका अपना विजन, लेकिन हमसे नहीं रहा गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे असातिज़ा करामा से नात खां थे, उन्होंने मेहनत की है, कारी उस्मान साहब और कारी उसामा साहब, अल्लाह ताला इनको जज़ाए खैर अता फरमाए। तो हम आपको जुमे वाले दिन मगरिब के बाद एजाज़ देंगे इस नात खानी का, जुमे वाले दिन मगरिब के बाद आप तमाम शुरका को सनद दी जाएगी, तमाम शुरका को क्या दी जाएगी? सनद दी जाएगी, और सनद वो इस चीज़ की अलामत होगी कि हमने बीज ले लिया हुआ है एक इदारे और एक इदारे की तमाम सोच से, एक इदारे और एक इदारे की तमाम सोच से हमें मोहब्बत का बीज मिल गया हुआ है, तो हमने फिर उसकी मज़ीद हिफाजत करनी है और नात को कहते रहना है। ठीक हो गया, चंद बच्चों से हम जुमे वाले दिन नात कुछ सुनेंगे भी और उनको सनद से भी नवाजेंगे, मगरिब से इशा में हमारी ये तकरीब होगी। हमने शुरू में इस कोर्स की जो रजिस्ट्रेशन फ़ीस थी वो 200 रुपया रखी थी, कितनी रखी थी? 200 रुपया। अलामती चीज़ है कि इसमें होंगे, इसमें हम इनको आखिरी तकरीब में कुछ कुछ खीर दे देंगे, कुछ बिरयानी दे देंगे, कुछ ये नहीं है कि देंगे दे देंगे, पता नहीं देते हैं ये नहीं देते, तो मिठाई दे देंगे, कुछ खिला देंगे। चलो, तो साथ में सनद मिल जाएगी, तो साथ में आपको हो सकता है जो बुक भी साथ में मिल जाए, वो अभी एक पैकेज जो है वो करना है। तो अभी ऐलान ये किया जा रहा है, जिन अहबाब ने जमा करवानी है तो उसकी बहुत मेहरबानी, जिन्होंने नहीं करवाया है तो वो जुमे वाले दिन तक करीम खान साहब या कारी वहीदुल्ला साहब है उनको जमा करवा देंगे। उनके लिए ऑप्शन ये है कि 200 रुपया जमा करवा दें तो बहुत अच्छा, अगर नहीं तो 100 तो ज़रूर करें, यानी कोई बच्चा भी ऐसा ना रहे जो 100 रुपया जमा करवाने वाला ना हो। 200 करवाएँ तो उनका बहुत ज़्यादा फायदा होगा और 100 करवाएँ तो तब भी बहुत फायदा होगा, तो 100 रुपया तो ज़्यादा तो नहीं है, ये आप जमा करवाएंगे आपको सनद भी मिलेगी, आपको एजाज़ भी मिलेगा, आपको बुजुर्गों से एजाज़ भी मिलेगा। इसको इस थोड़े से वक्त में कितना फायदा हुआ, कितना उसमें तरक्की हुई, यही है कि उसकी तरजीहत सोच में कितनी तब्दीली है, ये तो हमें भी पता है। थोड़ा सा वक्त था सिर्फ महाभारत और सिर्फ
سکھانے کے لیے ہم نے وہ کیا تھا، جو بڑے حضرات ہیں وہ بھی اس میں شریک ہیں، اس میں وہ جتنا بول کے لیں گے اچھا ہو گیا، اس اعتبار سے عمر کی کوئی قید نہیں، عمر کی کوئی قید نہیں، اس میں بیٹھے بھی ہیں جیسے بڑے حضرات میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو یہ بھی شریک ہیں اس میں، ضروری نہیں ہے کہ اس میں آئیں یا نہ آئیں، ہو سکتا ہے کہ سند اور اس سلسلے اور اس جلد میں جب اسلام بن ثابت وہاں پہ کھڑے ہوں ان کی وہ پچھلی لائن کے پیچھے بھی ہمیں اگر اس لڑی میں کسی دانے میں نمبر ہمارا آ گیا تو ہم بھی بار ہی ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صلاح کرنے والے جو لوگ ہیں اس میں ہم پروئے جا چکے ہیں. ایک تسبیح ہوتی ہے نا، تسبیح میں دانے ہوتے ہیں ہر دور کے، تو وہاں سے وہ کر سکتے ہیں تمہارے فروغ کر دیا تھا ہوں فسٹ میں، اور اینڈ پہ جو ہے لوگ آ رہے ہیں دانوں میں آ رہے ہیں، تو اللہ کرے ہمارا بھی اس تسبیح میں کسی نے کسی کھاتے میں جو ہے وہ دانوں میں ہم پرو جائیں، تو جہاں وہ تسبیح کا پہلا دانا جائے گا تو ساری تسبیح جائے گی یا نہیں جائے گی؟ تاجدارِ نبوت پہ لاکھوں سلام، تاجدارِ نبوت پہ لاکھوں سلام، شہرِ یارِ نبوت پہ لاکھوں سلام، صدرات المنتہا جن کی گرد سفر، صدرات المنتہا جن کی گرد سفر، راہموارِ نبوت پہ لاکھوں سلام، تاجدارِ نبوت پہ لاکھوں سلام، سید الاولی سید الاخری، سید الاولی سید الاخری، سید الاولی سید الاخری، نامدارِ نبوت پہ لاکھوں سلام، تاجدارِ نبوت پہ لاکھوں سلام، کوئی دیکھے رفاقت ابو بکر کی، کوئی دیکھے رفاقت ابو بکر کی، یارِ غارِ نبوت پہ لاکھوں سلام، یارِ غارِ نبوت پہ لاکھوں سلام، تاجدارِ نبوت پہ لاکھوں سلام، تاجدارِ نبوت پہ لاکھوں سلام، جن کے دو پھول پیارے حسن اور حسین، جن کے دو پھول پیارے حسن اور حسین، جن کے دو پھول پیارے حسن اور حسین، شاخ سارے نبوت پہ لاکھوں سلام، تاجدارِ نبوت پہ لاکھوں سلام، تاجدارِ نبوت پہ لاکھوں سلام، سلام.
اتنی آ رہی ہے پہلا شعر پر آپ Oh,
سید ال بہت زبردست پڑھو آپ کی غلطی سٹ کرا رہا ہوں اس کو مکمل ہلنا نہیں ہے ایک اشارے کرو سید الاولی سید ال سید ہوتا ہے سید سید ال جی آپ پڑھیں سید الاولی کرو
अच्छा लग रहा है नहीं फारिश बाद में करना पड़ा शहरे आ रहे वत पेला को सलाम सिरतुल मुंतहा जिनकी गर्दे सत्तर सिरतुल मुंतहा जिनकी गर्दे हबशी है सरवर्दी का प्यारा है वो जो बिलाल हबशी है सरवर्दी का प्यारा है दुनिया के हर आशिक की आँखों का वो तारा है जुल्म हुए कितने उन पर सीने पर रखा पत्थर लब पर फिर भी जारी था ला इलाहा इल्लल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी कल्बी गैरुल्लाह नूरे मुहम्मद सल्लल्लाह ला
الہ الا اللہ تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. آپ بچے ماشاءاللہ قرآن پاک پڑھتے ہو, جو نہیں پڑھتے وہ بھی عالمین میں داخلہ لے لے. قرآن پاک کی برکت کیا ہے, قرآن پاک کی برکت کیا ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے سنا تو لا الہ الا اللہ مسلمان ہو گئے. اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی, اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی, میرے آنے سے پہلے چپ کے چپ کے کیا پڑھتی تھی. اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی, میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے چھپ کے پڑھتی تھی. بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا, دل عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. سمت نبی بو جہاں آقا سے اس نے کہا, سمت نبی بو جہاں گیا آقا سے اس نے یہ کہا, گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا. سمت نبی بو جہاں گیا آقا سے اس نے یہ کہا, گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا. آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا, آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا, مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد حسبی ربی جل اللہ.
ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ